पूरे गांव का एक ही मस्जिद, वो भी बारिशों से शहीद हो गया था। अब ये प्यारा मस्जिद उसी सेम जगह हमने काफी महीने मेहनत करके बनाया। ये कैसे मुमकिन हुआ, देखिए हमारे साथ इस वीडियो में। पिछले रमजान ये मस्जिद बारिशों की वजह से गिर गया था। यहाँ के लोगों ने अपनी मदद आप इस जगह की सफाई की। ये लोग बगैर छत के नमाज पढ़ने पे मजबूर थे। हमारे पास इन लोगों ने अपील किया, पूरा नक्शा वगैरह तैयार हो गया। हमने अल्लाह पे तवक्कल किया, काम शुरू करवा दिया। हमारा टारगेट था 5000 ब्लॉक का, जिससे ये मस्जिद तैयार होता छत तक पहुंचता। पहले मरहले में हमने कुछ ब्लॉक्स खरीद लिए और वहां पे पहुंचा दिए, जिस पर फौरन काम शुरू करवा दिया। कुछ दिन बाद ये चरदीवारी हो गई थी। जो ब्लॉक आया था वो इस्तेमाल हो चुका था। अब इसके बाद पिलर्स के लिए जो बीच में जगह खाली रह गई थी, उसके लिए सरिये की जरूरत थी। तो हम मार्केट गए, डोनर्स की ताउन से सरिया भी खरीदा और मजीद ब्लॉक भी। काम जारी, यानी कि ये 6 ट्रैक्टर ब्लॉक्स जो है बड़े तादाद में ये लोड हो चुके हैं। आज हमने जो ब्लॉक खरीदा या जो दीगर जरूरत की चीजें थी, उससे इंशाल्लाह ये छत तक पहुंच जाएगा। एक मसला ये भी था कि यहाँ तक सामान पहुंचाना काफी मुश्किल था, क्योंकि ये एक पहाड़ी एरिया है, गांव देहात है। जो नया ब्लॉक सामान हम लेके आए थे उस पे भी फौरन काम शुरू हो गया। काफी दिन मेहनत मुशक्कत के बाद माशाल्लाह से ये लंटर के लिए तैयार हो रहा है। तो अब वक्त आ गया है कि हम मस्जिद का छत बनाएं। तो छत के लिए आए हैं। सबसे पहले जो चाहिए, लंटर बनाएंगे तो उसके लिए सरिया पहले चाहिए। काफी जगह सरिया ढूंढने के बाद हमें एक बड़ा गोदाम मिल ही गया। यहाँ पर पूरा वजन वगैरह कराने के बाद बिल बना दिया, पैसे देंगे। यहाँ पर ये लोगों की अमानतें हैं, डोनर्स का शुक्रिया कि हम पे इतना इत्मीनान किया। सरिया लोड हो रहा है 3 गाड़ियों में, जो वहां तक पहुंचाएगा। सरिये के बाद सीमेंट भी यहाँ पे खरीद लिया। लंटर के लिए काफी बड़े मिकदार में सीमेंट चाहिए था, तो ये सारा माशाल्लाह से हो गया। सारा सामान उस इलाके तक पहुंचा दिया काफी मुश्किल से। मगर अब भी ये सामान पूरा नहीं है, इसके साथ साथ मजीद चीजें चाहिए, जिसके लिए हम अगले दिन फिर से मार्केट में गए, जहां हमने पूरा ट्रक रेती वगैरह खरीदा। शेटरिंग पे भी साथ साथ काम जारी है। कई दिन लगे मगर मस्जिद को लंटर के लिए तैयार कर दिया। सुबह के 4 बज रहे और निकलते हैं अपने सफर पर। आधी रात को काफी दूर जाना है, तो निकल गए। खाली रास्ते, खराब रास्ते काटते हुए अपने मंजिल पे पहुंच गए। आज इंशाल्लाह मस्जिद का लंटर होना है। शायद काफी दोस्त सो रहे होंगे, मगर हमारी खिदमत जारी होते। सुबह हो चुकी है। सारे आसपास मट्टी के घर आप देख रहे हैं, काफी मुस्तहिक इलाका है। तो यही बैठ के नाश्ता करते हैं, फिर आगे का काम होगा। काम शुरू करवा दिया काफी तेजी से ज्यादा वर्कर लगे थे और बेहतर से बेहतर करने की कोशिश भी जारी थी। काफी घंटे मेहनत मुशक्कत के बाद माशाल्लाह से लंटर हमारा तैयार हो चुका है। काफी हफ्ते इंतजार करने के बाद शेटरिंग हटा दिया। अब हमें मजीद सामान चाहिए। किस काम के लिए वो हमारे साथ देखे। लंटर हो गया था, अब उसके अलावा वज़ूखाना बनाना है, चरदीवारी बनानी है, उसके लिए ब्लॉक्स हो गए, पूरा एक ट्रक रेती वगैरह हो गया। प्लास्टर के लिए अभी सीमेंट भी उठाना है, प्लास्टर मुकम्मल करेंगे। सारा सामान खरीदने के बाद सामान को उस इलाके तक पहुंचा दिया। कुछ दिनों बाद हम फिर से उस मस्जिद पे गए कि काम कितना हुआ है। तो माशाल्लाह से प्लास्टर बाहर से भी हुआ है, अंदर से भी कुछ ना कुछ हो गया है। कुछ मजीद दिन लगने के बाद अब मस्जिद का ये लुक हो चुका है। प्लास्टर हर जगह कंप्लीट है, मार्बल और सीमेंट भी आ गया है मजीद, और साथ एक नया हैंडपंप भी बन चुका है। का काम हो गया, लंटर हो गया, प्लास्टर हो गया। अब यहाँ पर जो होगा वो मार्बल लगेगा 1-2-3 दिन में। उसके बाद दरवाजे खिड़कियों के लिए चौखट जरूरी थी, तो वो भी पहुंचा दी मस्जिद पे। माशाल्लाह से काम काफी तेजी से जारी रहा दिन रात। यहाँ पर मार्बल के लिए जगह तैयार हो चुकी है। कुछ टाइम बाद जब मैं फिर से गया तो अंदर पूरा मार्बल लग चुका था। दीवार पे लगने के लिए टाइल्स भी आ गए थे, और हाथ चौखट भी दरवाजे खिड़कियों के लिए लग चुके हैं। ये ले जी, माशाल्लाह से दरवाजे खिड़कियों का सामान भी पहुंचा दिया। दरवाजे खिड़कियां सारी चीजों के साथ साथ अंदर छत का सीलिंग भी रहता था, उसका भी सामान सारा आ गया। सीलिंग पे भी काम जारी है, साथ साथ दरवाजे खिड़कियां भी तैयार हो रही है। दिल तंग ना करे, वीडियो पूरे देखिए, क्योंकि हमारे कई महीनों का मेहनत है ये। सीलिंग का काम माशाल्लाह से आखिरी मराहिल में है। खिड़कियों दरवाजे को कलर भी हो चुका है। अब यहाँ पर आखिरी काम रहता था, जिसके लिए हमने अपील किया। आप सब ने हमारा साथ दिया। बिजली का सामान खरीदनी हमारी टीम मार्केट गई, यहाँ पर सारा सामान खरीद लिया। बिजली सामान खरीदने के बाद कलर पेंट खरीदना था, तो उसकी बाल्टियां सारी खरीदी गई। ये माशाल्लाह से सारा सामान मस्जिद पे पहुंचा दिया।
کلر پر پورا ہفتہ کام ہونے والا ہے یا ہفتے سے بھی زیادہ. یہاں مزید سامان بھی لگا جسے خریدنے میں خود مارکیٹ میں گیا. دیکھیے یہ مختلف ڈونرز کی کنٹریبیوشن سے ممکن ہو پا رہا تھا. سب کا بہت بہت شکریہ. کلر کے کام کو کمپلیٹ کرنے کے بعد اب نمبر تھا سینیٹری کے کام کا یعنی کہ وضو خانے کا. سینیٹری کا سارا سامان خرید کر مسجد پر پہنچا دیا. یہاں پر وقت ضائع نہیں کریں گے, فوراً ٹیم نے کام شروع کر دیا. کافی گھنٹے محنت کرنے کے بعد بجلی بھی نہیں تھی, مشکل سے وضو خانے کا سارا کام مکمل کر دیا. اب بات آتی تھی ساؤنڈ سسٹم کا یعنی کہ اذان دور دور تک سنائی دے اور اندر ہال میں بھی تلاوت وغیرہ سنائی دے, تو اس کے لیے سارا ساؤنڈ سسٹم خریدنے ہم مارکیٹ گئے. ماشاءاللہ سے پورا ساؤنڈ سسٹم خرید لیا. ساتھ ساتھ بجلی کا کچھ سامان کم ہو گیا تھا تو وہ لائٹیں وغیرہ بھی خریدی گئی. مسجد کو مسجد دیکھنے اور مزید خوبصورت دیکھنے کے لیے مینار کی ضرورت تھی تو وہ بھی خرید لیے. اچھا تو مینار بھی ہو گئے, آخری مراحل ہے, آخری سامان جو رہتا تھا وہ پورا کرنا ہے. مسجد پہنچ گئے, وہاں پہ سیلنگ کا کام بھی آخری مراحل میں تھا اور اوپر چھت پہ جب ہم گئے تو ان لوگوں نے سیفٹی کے لیے جو ماربل اضافی تھا وہ لگا دیا. مینار اور سپیکر ماشاءاللہ سے لگ چکے ہیں. اب یہ آس پاس آبادی کو دور دور تک اذان سنائی دے گا, تو جس نے لگائے ہے اس کو ثواب ملتا رہے گا. اللہ پاک قبول فرمائے. مسجد تو زیادہ تر تیار ہو چکا ہے مگر یہاں تلاوت کے لیے قرآن پاک کی بھی ضرورت تھی تو وہ بھی ماشاءاللہ سے ہمارے ڈونر کے تعاون سے ہدیہ کر دیے. ساتھ میں رحیل بھی اور گڑی بھی 5 وقت نماز ٹائم دیکھنے کے لیے. اب یہ ہوتا ہے آج کا دن, آخری دن جو ہم پہنچ گئے مسجد پہ یعنی کہ آخری فنیشنگ ہے, آج سے نماز شروع ہو جائے گا. الماریاں پہنچا دی ہے, قرآن پاک رکھنے کے لیے گڑی لگا دی ہے. الماری جو تھی وہ دیواروں پہ جو جگہ چھوڑی تھی وہاں پہ فکس بھی کر دی ماشاءاللہ سے. اب صفوں کی باری تھی تو صفے اسلام آباد سے ہم لے کے آئے تھے ماشاءاللہ سے بہترین قالین جو سالوں سال چلیں گے, جس پہ لوگ نماز پڑھ کے آپ کو دعائیں ہی دعائیں دیں گے. مسجد کا فائنل لک ماشاءاللہ سے نکل کے آ رہا ہے. الماریوں میں قرآن پاک بھی لڑکوں نے رکھ دیے, رحیل بھی ماشاءاللہ سے رکھ دیے. ماشاءاللہ سے نورانی قیدی, ٹوپیاں وغیرہ, رحیل بچوں کے لیے یہ ساری چیزیں پہنچا دیے, مزید بھی پہنچائیں گے. اور قالین سارا لگ چکا ہے اور ایک خوبصورت ماشاءاللہ سے نظارہ بن چکا ہے. پورا گاؤں مٹی کا, مٹی کے گھر, اس درمیان اس طرح خوبصورت مسجد دور دور سے لوگ دیکھنے آئے تھے. ماشاءاللہ سے پورا گاؤں کافی خوش تھا اور کافی دعائیں دے رہے تھے. مختلف مدارس سے عالم حافظ آئے تھے افتتاح کرنے. مفتی صاحب کے ہاتھوں افتتاح کیا اور سب مل کے مسجد کے اندر داخل ہوئے دعائیں خیر کر کے. دیکھیے بھائی, اچھے کام میں میٹھا ہونا چاہیے, تو وہاں پہ آئے ہوئے بچے اور مہمانوں میں نے خود اپنے ہاتھوں سے مٹھائی تقسیم کی اور ساتھ ساتھ اصغر بھائی بھی لگے تھے مٹھائی کے تقسیم میں. ماشاءاللہ سے قاری صاحب نے سب کچھ سنبھال لیا. تلاوت قرآن پاک ہوا, یہاں پر ذکر اذکار شروع ہو گیا. ساتھ میں مسجد کا باہر کا لک بھی آپ دیکھیں, باہر سے سادہ سا ہے مگر اندر ماشاءاللہ سے کافی خوبصورت بن گیا ہے. مفتی صاحب نے یہاں پر دعا پڑھنی شروع کر دی. ہمارے جتنے ڈونر تھے, جو اس سفر میں شریک تھے, ان سب کو دعاؤں میں یاد رکھا, یا جو دیگر ہمارے فلاحی کاموں میں آپ لوگ ساتھ دیتے ہیں, جتنا آپ لوگ سپورٹ کرتے ہیں, سب مسلمانوں کے لیے دعا ہوئی. اذان کے بعد سب وضو کی طرف گئے اور ماشاءاللہ سے جو وضو خانہ بنا تھا وہ بالکل پرفیکٹ پانی آ رہا تھا. وہاں پہ ہم سب نے وضو کیا. پھر سارے آئے ہوئے مہمانوں نے مل کر باجماعت عصر کا نماز ادا کیا. ماشاءاللہ سے یہ مسجد بہت بڑا ہے, اس میں کافی لوگ ایک وقت پہ نماز پڑھ سکتے ہیں. 5 وقت نماز ہوگا, آپ سب کو ثواب ملتا رہے گا. الحمدللہ رمضان کا جو ہمارا ارادہ تھا مسجد کو پورا کرنے کا وہ مکمل ہو گیا ہے. خیبر ایریا میں ہے ملاگوری, ایک ایسی سائڈ ایریا جہاں پہ یہ لوگ بیسک نیڈ سے محروم ہوتے ہیں, پانی وغیرہ. یہ مسجد بھی بارشوں کی وجہ سے مٹی سے بنا ہوا تھا تو شہید ہو گیا تھا. ان لوگوں نے ہمارے پاس یہ کیس لے کے آئے. ہمیں امید تو نہیں تھی اپنے آپ پہ, مگر یہ تھا ارادہ اچھا تھا, نیت صاف تھی. آپ لوگوں کے سامنے سوشل میڈیا پہ رکھا تو آپ لوگوں نے ساتھ دیا. آج وہ مسجد پورا ہو گیا ہے اور یہ اس علاقے میں پورا ایک مثال
मिसाल है। दूर दूर से लोग आए हैं देखने के लिए, आपसे बात भी करेंगे, अपने ख्यालात भी शरीक करेंगे कि इतना खूबसूरत मस्जिद तैयार हुआ जो मतलब इस्लामाबाद में आपने देखा होगा, पेशावर में वही फैसिलिटी यहाँ पे भी है, कारपेट हो या साउंड सिस्टम हो या बाकी मार्बल टाइल्स या जितना सीलिंग वगैरह का काम है, हर चीज़ का ख्याल रखा है ताकि जो लोग यहाँ आए, बुजुर्ग बच्चे, उनका दिल लगे, वो यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारे, इबादत करे। आप सबका शुक्रिया कि जो इस सफ़र में शरीक थे, हमारे जितने डोनर्स थे, भाई बहन थे, आप लोगों ने हम पे एतमाद किया और हम सब ने मिल के इतना बड़ा काम किया। ये जन्नत में आप सब ने अपने लिए मकाम तैयार किया है, तो हम आपसे उम्मीद करते हैं कि इसी तरह आप लोग साथ देते रहेंगे। आज ये दूसरा मस्जिद हमारा तैयार हुआ है, एक सिंध में था, एक आज खैबर पख्तूनख्वा में है। इसके बाद दर्जनों मसाजिद इंशाल्लाह हर साल तैयार करेंगे और इस सफ़र में अपने आसपास जितने लोग होंगे उनको शरीक करेंगे और साइड एरियाज में ये काम करते रहेंगे। अपना ख्याल रखें, फिक्स्ड पेशावर को सपोर्ट करते रहे। शुक्रिया। जितने आए हुए मेहमान थे, मदरसे के स्टूडेंट्स थे या दीगर इलाकाई लोग थे, सबके लिए चाय बिस्किट पूरा एक सिस्टम बनाया हुआ था, सब बैठ के वो एंजॉय कर रहे हैं। ये मस्जिद का हम आपको चारों तरफ या गोल पूरा दिखाने जा रहे हैं। पूरा देखे प्लास्टर भी हुआ है, ऊपर लंटर है, कलर भी हुआ है, एक बेहतरीन काम हुआ है, मजबूत काम। माजूर अफराद व्हीलचेयर पे लोगों के लिए भी रास्ता बनाया गया है। इस तरफ ये टैंकी और वॉशरूम है। ये था हमारा काफी महीनों का सफर। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाजमी कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, लोगों को दिखाएं, साथ साथ प्रोफाइल फॉलो करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। आने वाले वक्त के लिए हमें दुआओं में याद रखें। हमारे डोनर्स को अगर जिंदगी ने वफा की तो अगले सफर पे मुलाकात होगी। और आखिर में यहाँ के इलाकाई लोगों के फीडबैक भी सुने। ټول ناول زه د افیکس او د عدنان صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې هغوی موږ ته یو ښایسته جومات تیار کو. الله تعالی دې دوی له ډیر اجر عظیم ورکړي او مخکې د نور مدد کولو توفیق او اجر دې الله تعالی ورکړي. والسلام. زه د فکسډ چې څومره ملګري دي د عدنان صاحب او د عدنان صاحب چې څومره کارکنان دي او سره راغلي دي، د ټولو شکریا ادا کوم. او ډیر کمزوری جومات و، ډیر ضعیف جومات و. د دې ویډیوګانې ما عدنان صاحب له ورولېږلې چې بارانونه پکې راورېده، د سبایي مونځ ته مونږ راووتو خو د مونږ پکې د مانځه درک ونه لګېده او ډیر په مصیبتونو باندې او مشکلاتو د مونږ چې څنګه ذهن و یا همدغه و چې په هغه وخت کې مونږ یو خیال وکړه چې الله دې وکړي چې مونږ له خدای پاک داسې یو ښایسته جومات راکړي چې مونږ دا ټول خلک پکې کینو او خپل منځونه او دسونه او جمع پکې کوو. نو د مونږ د سوچ نه د خدای پاک ښایسته جومات راله، د دې فکسډ په ذریعه باندې الله تعالی راله او د دې چې څومره د فکسډ سره د خلکو مدد کړی دی او هغه مونږ ته را رسېدلی دی او هغه مونږ ته یقیني را رسېدلی دی چې په هغې کې د یوې پیسې کوتاهي نه ده راغلې، چې څومره چا سره مدد کړی دی هغې نه زیات یې د مونږ سره کړی دی او کمزور یې راسه نه دی کړی. د مونږ د سوچ نه زیات ښایسته جومات جوړ شوی دی. زه په دې باندې د الفاظو کې زه بیانولی نه شم چې زه څومره شکریا د دوی ادا کړم او دا به کمی چې زه څومره شکریا ادا کړم دا به کمی. شکرګزار یم چې مونږه دا جومات چې کوم دی دوی ډېر په ښایسته طریقه باندې جوړ کړو. دا جومات تاسو یې نه دې کې چې کوم دی دوی ټول کومک ته مونږ سره وکړو. زه د فکسډ او د عدنان صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې مونږ د غریبې علاقې لیا دومره ښایسته جومات جوړ کړو او چې دوی څومره ډونر دي هغوی مونږ ډیره زیاته شکریا ادا کوو او انشاءالله امید لرو چې داسې به د مونږ سره نورم مدد کوي. والسلام.